मोदी सरकार के 7 साल मुकम्मल होने पर कांग्रेस की तनकीद। मुल्क को नाकाम, नाकारा और नासमझ हुकूमत का बोझ ढोते हुए 7 साल हो गए। कांग्रेस का बयान। मरकज की मोदी हुकूमत के इख्तिदार में 7 बरस पूरे होने पर कांग्रेस ने उसकी पॉलिसियों पर सख्त हमला बोला है। कांग्रेस के तर्जुमान सरजेवाला ने कहा कि आज एक नाकाम, नाकारा और नासमझ हुकूमत का बोझ ढोते हुए मुल्क को 7 साल मुकम्मल हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि इक्तिसादी मंदी के बादल मंडला रहे हैं, GDP की शरह -8 तक गिर गई है और फीकस आमदनी के मामले में हिंदुस्तान बांग्लादेश से भी पिछड़ चुका है। कोरोना की बद इंतजामी का तस्करा करते हुए सरजेवाला ने कहा, कोरोना वबा के दरमियान लाखों लोगों ने सिसक कर दम तोड़ दिया। शमशान और कब्रिस्तान भर गए हैं मगर हुकूमत गायब है। न ऑक्सीजन है, न वेंटिलेटर, न ICU, न जिंदगी बचाने वाले अद्वियात और न ही वैक्सीन है और मोदी हुकूमत मंजर आम से पूरी तरह से गायब है। गुज़िश्ता 7 वर्षों की मोदी हुकूमत की अहम गलतियों को सिलसिलावार तरीके से नुमायां किया गया। जिस वक्त मोदी हुकूमत इख्तिदार में आई थी तो उसे विरासत में 8.1% की शरह नुमू हासिल हुई थी। कोरोना वबा से कबल ही मोदी हुकूमत की माशी बद इंतजामियों के सबब GDP 2019-20 तक गिरकर 4.2% रह गई और 73 वर्षों में पहली बार मुल्क मंदी से दोचार है। साल 2020-21 की पहली सहमाही में GDP गिरकर -24.1 रह गई, जबकि दूसरी सहमाही में ये -7.5 है। साल 2020-21 में GDP के -8% रहने का इम्कान है। इसके अलावा साल 2016-17 में मुल्क में फीकस आमदनी में 10.6% का इजाफा हुआ था, जो वबा से पहले ही 2019-20 में गिरकर 6.1% रह गई थी। अब इसके 5.4% तक गिर जाने का इम्कान है। यहाँ तक कि फीकस आमदनी के मामले में बांग्लादेश भी हिंदुस्तान से बेहतर है। ये मोदी हुकूमत की हर महाज पर नाकामी है। कुवैत ने पाकिस्तानी शहरियों के वीज़ा को 10 साल की मनसूखी के बाद किया बहाल। 10 साल की मनसूखी के बाद कुवैत ने इतवार के रोज़ वीज़ा की बहाली का ऐलान किया है, जिसमें पाकिस्तानी शहरियों के लिए फैमिली और बिजनेस ज़ुमरे भी शामिल हैं। पाकिस्तान के दाखिली मिनिस्टर शेख राशिद और कुवैत के वज़ीर आज़म शेख सबाह अल खालिद अस सबाह के माबैन मीटिंग के बाद ये फैसला लिया गया है। वहीं एक खबर भी है कि कुवैत ने पाकिस्तानी शहरियों के लिए 2011 से वर्क वीज़े पर रोक लगा दी थी और साबिक़ की हुकूमतों की जानिब से मुतअद्दिद कोशिशों के बाद भी इम्तना नहीं हटाया गया था। मार्च 2017 में मज़कूरा उस वक्त की हुकूमत ने पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के कुवैत दौरे के दौरान तेल की दौलत से मालामाल मुल्क की जानिब से आयत इम्तना हटाने का ऐलान किया गया था, ताहम इस फैसले को नाफिज नहीं किया गया। दाखिली वजारत ने कहा कि पाकिस्तानी फैमिलियों और कारोबारी कम्युनिटी को कुवैत के इम्तना से काफ़ी मुश्किलात पेश आ रही हैं और मज़ीद कहा कि पाकिस्तानी लेबर ने कुवैत की तरक्की में काफ़ी अहम रोल अदा किया है। उन्होंने कहा कि वर्क वीज़े की बहाली से पाकिस्तानियों के लिए मुलाजिमत के नए मौक़े मिलेंगे और मज़ीद कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान में तिजारत को भी इससे फ़रोग़ हासिल होगा। चीन ने 3 बच्चे पैदा करने की मंजूरी दे दी। चीन ने पीर को फैमिली प्लानिंग पॉलिसी में नरमी देते हुए 3 बच्चों की ख्वाहिश रखने वाले जोड़ों की हौसला अफजाई करने का फैसला किया है। सदर शी जिनपिंग ने इस पॉलिसी को मंजूरी दी। 2016 में दहाइयों पुराने एक बच्चे की पॉलिसी में तब्दीली करते हुए 2 बच्चे पैदा करने की पॉलिसी को मंजूरी दी थी, लेकिन ये पॉलिसी शरह पैदाइश को बरकरार रखने में नाकाम रही है। हुकूमत की नई आबादी
پالیسی کے تحت شرح پیدائش بڑھانے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے جس سے ملک کی آبادی میں اضافہ ہوگا۔ اس ملک میں بزرگ آبادی کو درپیش مسائل سے نپٹنے اور انسانی وسائل کے بہتر استعمال کی ملک کی حکمت عملی کو کامیاب بنایا جا سکے گا۔ اس سے ملک میں بزرگ آبادی کو درپیش مسائل سے نپٹنے اور انسانی وسائل کے بہتر استعمال کی ملک کی حکمت عملی کو کامیاب بنایا جا سکے گا۔ اس مہینے کی شروعات میں جاری آبادی کے اعداد و شمار کے بعد آبادی پالیسی میں تبدیلی کی امید ظاہر کی جا رہی تھی۔ آندھرا پردیش میں کرفیو میں 10 جون تک توسیع۔ حکومت آندھرا پردیش نے اعلان کیا ہے کہ ریاست میں کرفیو میں 10 جون تک توسیع کر دی گئی ہے۔ توسیعی کرفیو کے دوران رہنمایانہ خطوط وہی رہیں گے جس کا قبل ازیں اعلان کیا گیا تھا۔ کرفیو کے اوقات دوپہر سے دوسرے دن صبح 6 بجے تک ہوں گے۔ خبر نامہ جنوبی ہند من جانب شیخ عبد الغنی سال 2021 کے لیے نندا موری تارکا راما راؤ ساہتیہ پرسکار برائے تیلگو ادب کے تحت آندھرا پردیش کے مشہور و معروف ادیب، نقاد، شاعر سری واڈریو چنا ویرا بھدرڈو IAS کمشنر، ڈائریکٹر آف اسکول ایجوکیشن، حکومت آندھرا پردیش کو دیا گیا ہے۔ تقریب کا انعقاد آچاریہ ناگرجنا یونیورسٹی گنٹور کے ڈاکٹر وینکٹا رمنا ریڈی آڈیٹوریم ہال میں عمل میں آیا۔ ہر سال NTR وگنان ٹرسٹ حیدرآباد کے زیر اہتمام ادب کے میدان میں کارہائے نمایاں انجام دینے والے شعراء کو نندا موری تارکا راما راؤ ساہتیہ پرسکار دیا جاتا ہے۔ قابل ستائش ہے کہ ٹرسٹ کے چیئرپرسن محترمہ نندا موری لکشمی پاروتی نے اس پرسکار کو باقاعدگی سے اپنے ہاتھوں سے عطا کیا۔ سریمتی نندا موری لکشمی پاروتی ریاست نو کی تشکیل کے بعد بحیثیت چیئرمین تیلگو اکیڈمی آندھرا پردیش عہدے پر فائز ہیں۔ ان کی تحریر کردہ تصنیف اور نظم کا رسم اجرا بھی عمل میں آیا۔ سریمتی لکشمی پاروتی نے عزت مآب وزیر اعلیٰ YS جگن موہن ریڈی کا شکریہ ادا کیا کہ انہیں ایک کلیدی مقام دے کر تیلگو اکیڈمی کی بحالی کا ذمہ سپرد کیا۔ اعزاز یافتہ ادیب و شاعر سری واڈریو چنا ویرا بھدرڈو نے دوران خطاب شرکا سے فرمایا، 2 ہفتہ پہلے NTR وگنان ٹرسٹ حیدرآباد چیئرپرسن سریمتی لکشمی پاروتی نے بذریعہ فون اطلاع دی کہ امسال 2021 NTR ساہتیہ پرسکار کے لیے مجھے نامزد کیا گیا ہے۔ اس اطلاع پر میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ انہوں نے مزید کہا کہ کوئی بھی اعزاز یا ایوارڈ شاعر کو اس کی اپنی ذمہ داریوں کا شدت سے احساس دلاتا ہے تاکہ وہ اپنے ادب کے ذریعے نسلوں کی رہنمائی کرے۔ انہوں نے مزید کہا کہ میں جلد از جلد وظیفے سے سبکدوشی کا خواہش مند ہوں۔ میری دیرینہ خواہش ہے کہ میں وظیفے سے سبکدوشی کے بعد تامل، فارسی اور چینی زبانیں از سر نو سیکھوں تاکہ تامل میں سنگم ادب، فارسی زبان میں مشہور صوفی حضرت جلال الدین محمد رومی کے ادب کا مطالعہ کروں اور چینی زبان میں سانگ کے دور ادب پر کچھ نہ کچھ ضرور لکھوں۔ یہ عظیم 3 کارنامے انجام دینے کے بعد ہی میں دنیا سے رخصت ہونا چاہوں گا۔ یہی میری منزل مقصود ہے۔ تقریب میں عزت مآب ڈاکٹر آدی مولپو سریش، وزیر برائے تعلیم حکومت آندھرا پردیش، سری پروفیسر کے ہیما چندرا ریڈی، چیئرپرسن برائے ہائر ایجوکیشن حکومت آندھرا پردیش، سری بی راجا شیکھر، پرنسپل سیکرٹری برائے تعلیم آندھرا پردیش، سری آر راجا شیکھر، وائس چانسلر آچاریہ ناگرجنا یونیورسٹی، سری بی پرتاپ ریڈی، ڈائریکٹر SCERT AP، سری دیوانند ریڈی، جوائنٹ ڈائریکٹر فار سروسز اسکول ایجوکیشن کے علاوہ نامور شعراء، مصنفین اور NGOs نے حصہ لیا۔ آخر میں ریاست بھر کے اردو اساتذہ اور تنظیمیں برائے اردو اساتذہ کی جانب سے جناب شیخ عبد الغنی کونین، اردو افسر مائنارٹی اور اردو ایجوکیشن سمگرا شکشا امراوتی آندھرا پردیش نے اعزاز یافتہ چنا ویرا بھدرڈو کی گل پوشی اور شال پوشی کی اور تہنیتی کلمات ادا کیے۔
मकतूब रियाज मिन जानिब केएन वासिफ। सऊदी वजारत दाखिला ने 11 मजीद ममालिक से मुसाफिरों को आने की इजाज़त दे दी है। वजारत दाखिला ने एलामिया जारी करते हुए कहा है कि क़ब्ल अज़ीज़ 2 फरवरी 2021 को जारी होने वाले बयान में कहा गया था कि सिफारती अमले, शोबे सेहत से वाबस्ता अमले और उनके अहले खाना के अलावा 20 ममालिक से मुसाफिरों की आमद पर पाबंदी लगाई गई है। अब वजारत ने कोरोना के मुतालिक मज़कूरा ममालिक में सेहत हुक्काम की ताज़ा रिपोर्टों का जायजा लेने के बाद फैसला किया है कि 11 ममालिक से मुसाफिरों पर सऊदी अरब आने की पाबंदी उठाई जा रही है। वजारत ने कहा है कि मुत्तहिदा अरब अमारात, जर्मनी, अमेरिका, आयरलैंड, इटली, पुर्तगाल, बरतानिया, स्वीडन, स्विट्ज़रलैंड, फ्रांस और जापान से मुसाफिर सऊदी अरब आ सकते हैं। मज़कूरा ममालिक से आने वाले वो मुसाफिर जिनको इस्तिस्ना नहीं है, उन्हें होटल करंतना करना होगा। मज़कूरा ममालिक के मुसाफिरों पर पाबंदी इतवार 30 मई रात 1 बजे से ख़त्म है। लीजिए अब पेश है हमारा प्रोग्राम वक्फ़े अदब। वक्फ़े अदब में मोहतरमा अलका जैन शरर को समाअत फरमाइएगा। नमस्ते, आदाब। मैं अलका शरर मुंबई से एक बार फिर से अपने मुख्तसर से कलाम के साथ आपसे रूबरू हूँ। एक ताज़ा गज़ल की चंद अशआर मुलाहिज़ा फरमाए कि सिलसिले बार हो गई शामिल, सिलसिले बार हो गई शामिल, जीत में हार हो गई शामिल। सिलसिले बार हो गई शामिल, जीत में हार हो गई शामिल। बात ठहरी थी मन मुटावों पर, बात ठहरी थी मन मुटावों पर, तेरी गुफ्तार हो गई शामिल, तेरी गुफ्तार हो गई शामिल। सारे धड़ सर के मुंतज़िर थे मगर, सारे धड़ सर के मुंतज़िर थे मगर, उन पे दस्तार हो गई शामिल, उन पे दस्तार हो गई शामिल। एक शरीय भी की तू था शामिल तो जीतना ही था, तू था शामिल तो जीतना ही था। मैं तो बेकार हो गई शामिल, मैं तो बेकार हो गई शामिल। और याद में क्या बला की शिद्दत थी, याद में क्या बला की शिद्दत थी, तेरी महकार हो गई शामिल, तेरी महकार हो गई शामिल। तेरे अल्फाज खार कम थे क्या, तेरे अल्फाज खार कम थे क्या, अबरू खमदार हो गई शामिल, अबरू खमदार हो गई शामिल। सिलसिले बार हो गई शामिल, जीत में हार हो गई शामिल। बहुत बहुत शुक्रिया।